बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि एक बार दुरूद पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। मेरी प्यारी बहनों, आज मेरी वीडियो का मौजू है दुरूद पाक की फजीलत और उसकी बरकत के बारे में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दस से वालाना अक़ीदत और मोहब्बत हमारे ईमान का एक लाज़मी जुज़ है। इसके बग़ैर ईमान की तकमील नहीं होती। दुरूद व सलाम पढ़ना मोहब्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दलील है। कसरत से दुरूद व सलाम पढ़ने वाले को रोज़ो क़यामत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ुर्बत ख़ास से फैज़याब किया जाएगा। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे और बरक़ात हैं। दुरूद पाक के बेशुमार सीगे हैं और हर सीगे की अपनी मख़सूस औक़ात हैं। तो जब हम किसी मख़सूस सीगे का विर्द करते हैं तो उसकी वो तमाम बरक़ात जो कि हम किताबों में पढ़ते चले आ रहे हैं या सुनते चले आ रहे हैं वो सब हमें मिलती हैं। लेकिन कुछ ख़ास चीज़ें ऐसे हैं जिनकी बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं और जब हम उनका विर्द करते हैं तो यकीन माने बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता है। दुरूद पाक के हर सीगे मुनफ़रिद किस्म के अज़ीम व आलीशान राज पोशीदा हैं और जब आप इनका बाकायदा विर्द मोहब्बत से, तवज्जो से और प्यार से करते हैं तो वो राज आहिस्ता आहिस्ता आप पर अफ़शा होना शुरू हो जाते हैं और हजाबात के पर्दे हटना शुरू हो जाते हैं और वो राज व नियाज के नए दर आप पर आश्कार होना शुरू हो जाते हैं और आपको दुरूद शरीफ को वो लुत्फ़ और सुरूर मिलता है जो कि बयान से भी बाहर है। दुरूद पाक की बरकत से अल्लाह पाक आपसे मोहब्बत करने लग जाता है और जब अल्लाह आपसे मोहब्बत करने लग जाता है तो तमाम फरिश्ते भी आपसे मोहब्बत करने लग जाते हैं और जब तमाम फरिश्ते आपसे मोहब्बत करने जाते हैं तो दुनिया वाले के दिलों में भी अल्लाह पाक आपकी मोहब्बत डाल देता है और आपके काम में आसानियाँ पैदा शुरू कर देता है। बिगड़े हुए काम संवरना शुरू हो जाती हैं, मुश्किल आसानियों में तब्दील होना शुरू हो जाती हैं और मेरी प्यारी बहनों ग़ैबी रिज़्क़ मिलना शुरू हो जाता है। जो आज दुरूद शरीफ में आपको बताने जा रही वो भी अल्लाह के छुपे हुए ख़जानों में से एक बहुत बड़ा ख़जाना है जिसको पा लेने के बाद ज़िंदगी की मुश्किल गिरें खुलना शुरू हो जाती। अगर आप इस दुरूद पाक का बाकायदगी से विर्द करेंगी तो ये दीन और दुनिया में कामयाबी का बेहतरीन नुस्ख़ा कीमियाई है। रूहानियत से आला दर्जों तक रसाई हासिल होगी। इस दुरूद पाक के विर्द से रूहानियत आसानी से आसान तर होती चली जाएगी। इस दुरूद पाक की बरकत से कुर्ब इलाही और कुर्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हासिल होती है। ख़ास तौर पर अगर इस दुरूद शरीफ को जुमे की नमाज के बाद मदीना शरीफ की तरफ रुख करके बाअदब खड़े होकर 100 मरतबा विर्द करें तो फिर बहुत ज़्यादा फैज़ मिलता है और बहुत ज़्यादा सवाब मिलते हैं और तमाम सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ हो जाते हैं। फिर इसके अलावा आप इस दुरूद पाक को हर नमाज के बाद अपनी आसानी के मुताबिक जितना चाहें विर्द कर सकते हैं। ख़वातीन घरों में इस दुरूद पाक का विर्द कर सकती हैं। उठते बैठते चलते कोई भी काम कर रहे हैं तो आप इसका विर्द आसानी कर सकते हैं। मर्द हर रात मस्जिद में जाकर विर्द करें तो इससे ज़्यादा फैज़ हासिल होगा। अगर मस्जिद के अलावा कहीं आप जॉब पे जा रहे हैं या किसी शॉप पे काम कर रहे हैं, कोई मजदूरी कर रहे हैं तो आप अपनी ज़बान से इस विर्द को जारी रखें तो इससे बहुत ज़्यादा आपको फैज़ हासिल होगा और इसकी बहुत ज़्यादा बरकत भी आपको हासिल होगी। मेरी प्यारी बहनों, इस दुरूद पाक की बरकत को हासिल करने के लिए रोज़ाना कुछ न कुछ ज़रूर इसका विर्द किया करें। कोशिश करें कोई एक सा वक्त भी मखसूस कर लें जिस पर आप इसका विर्द किया करें, क्योंकि जो अमल मुसलसल और एक मखसूस वक्त पर किया जाए वो अल्लाह ताला को बहुत पसंद आता है। इस विर्द पाक का विर्द करने के बेशुमार फ़ायदे हैं, लेकिन इनमें से चंद फ़ायदे यहाँ मैं आपको बताऊंगी। मेरी प्यारी बहन को ध्यान से सुने ताकि आपको दुरूद पाक पढ़ने का मज़ीद शौक़ पैदा हो। वो कौन सा ऐसा मुसलमान है जो दुरूद पाक नहीं पढ़ता? हर मुसलमान दुरूद पाक पढ़ता है और अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। आप मेरी बात को तवज्जो से सुनेंगे तो आपको दुरूद पाक पढ़ने का मज़ीद ज़्यादा शौक़ पैदा होगा। हदीस शरीफ में आता है कि जो शख्स इस दुरूद पाक को रोज़ाना पढ़ता है तो अल्लाह ताला इस पर अपनी ख़ास रहमतें नाज़िल फरमाता है जो इस दुरूद पाक के लिए मखसूस हैं। इस दुरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह पाक 2000 मरतबा सलामती भी नाज़िल फरमाता है। 5000 नेकियां नाम अमाला में लिख दी जाती हैं।
5000 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں، اس کی پیشانی پر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ شخص گناہوں سے پاک ہے، اس کے ماتھے پر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ شخص دوزخ کی آگ سے پاک ہے، اور قیامت کے دن شہادہ کا مقام حاصل ہوگا۔ جب تک اس درود شریف کے ورد میں مشغول رہیں گے، اللہ تعالیٰ کے معصوم فرشتے پڑھنے والے پر سلامتی بھیجتے رہیں گے۔ ایک مرتبہ پڑھنے پر اللہ تعالیٰ اس کی 300 حاجات پوری فرمائے گا، 290 آخرت کی اور 90 اس دنیا کی حاجات کو پورا فرمائے گا۔ اس کے دین میں زبردست ترقی ہوگی، اولاد نیکوکار پیدا ہوگی، اس کے 5000 گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اللہ پاک اس کو اپنا دوست بنا لیتا ہے، اس کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے، قبر میں حشر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہوگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کے جام بھر بھر کر پلائے جائیں گے اسے، قیامت کے دن عرش کے سائے میں جگہ عطا ہوگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن اس کے گواہ ہوں گے، درود پاک کی برکت سے میزان میں اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا، قیامت کی پیاس سے محفوظ رہے گا، پل صراط سے بجلی کی رفتار سے گزر جائے گا، قیامت والے دن اس کے چہرے پر عظیم و علی شان نور عطا ہوگا، روز قیامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ معاوضہ فرمائیں گے اور ان کا کرم نصیب ہوگا، اور سب سے اعلیٰ عزا یہ ہوگا کہ فرشتے اس درود شریف کے پڑھنے والے کے حق میں اس کا نام لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کریں گے کہ فلاں ابن فلاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف عرض کرتا ہے، تو بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر مرتبہ درود پڑھنے والے کے سلام کا جواب عطا فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوگا۔ اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم خود بھی اس درود پاک کا ورد کیا کریں اور دوسروں کو بھی اس کے پڑھنے کی تلقین کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں کو بھی یہ بتائیں، اور جس گھر میں جمعے کے دن خاص اہتمام کے ساتھ یہ درود شریف پڑھا جائے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے گھر میں اللہ پاک کی خاص رحمتوں کا نزول ہوگا، بے برکتی اور نحوست کا خاتمہ ہو جائے گا، گھر امن سکون کا گہوارہ بن جائے گا، سب گھر والوں میں اتفاق اور محبت پیدا ہو جائے گی۔ خاص طور پر میاں بیوی میں مثالی محبت کے لیے اس درود پاک کا ورد کرے تو میاں بیوی ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکیں گے، تو اپنے سب گھر والوں کو اس درود پاک کو پڑھنے کی تلقین کریں اور انہیں ہدایت کریں کہ سب لوگ اس کو روزانہ کم از کم ایک مرتبہ درود پڑھیں اور جمعے والے دن کم از کم 100 مرتبہ اس درود پاک کو پڑھیں۔ اگر ہر نماز کے بعد پڑھیں گے تو پھر بہت زیادہ برکتیں حاصل ہوں گی۔ درود پاک بہت مختصر ہے اور آسان ہے، یہ وہ درود پاک ہے جو آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہے۔ اس درود پاک میں سلام بھی ہے، ورد بھی ہے، تو لازمی اس کو ورد کرے، اور ترجمہ بھی اس کا بہت زیادہ پیارا ہے کہ اے اللہ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر درود اور سلامتی عطا فرما، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر درود و سلام ہو، اور اس کے فضائل و درود سلام میں یہ تمام معلومات موجود ہیں، وہ تمام فضائل موجود ہیں جو کہ اس درود پاک کے پڑھنے والے کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ حاصل کریں گے۔ تو اس درود پاک کو ہر چند مرتبہ لازمی پڑھ لیا کرے روزانہ، چھوٹا سا درود ہے، روزانہ چند مرتبہ پڑھنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، بس ارادے کا پکا ہونا چاہیے، اور ان کی بہت زیادہ برکات ہیں، بہت زیادہ فائدے ہیں، ایسے فائدے ہیں کہ جن کو انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس درود پاک کو پڑھنے کی عادت بنا لے تاکہ دنیا اور آخرت میں آسانی ہو اور عظیم شان اور اجر ثواب بھی مل سکے۔ میری پیاری بہنوں، دعا کہ اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے۔ میری پیاری بہنوں، اگر آپ کا کوئی مقصد ہے، جیز کوئی خواہش ہے جو کسی طور پہ پوری نہیں ہو رہی اور اس کام کے لیے آپ کافی عرصے سے کوششیں کر رہے ہیں لیکن وہ ممکن نہیں ہو رہا، یعنی کہ کوئی سبب پیدا نہیں ہو رہا، تو آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ نماز جمعہ کے بعد جائے نماز پر بیٹھ کر 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت کے ادا کر لینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے، پھر جو درود آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہے 1000 مرتبہ پڑھ کر پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اپنے مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ سے رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگنی، جو بھی آپ کا مقصد ہے بخلوص نیت اور یقین کے ساتھ آپ نے دعا مانگنا، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ میری پیاری بہنوں، میری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ کی معلومات میں اضافہ ہو اور اس سے بہت زیادہ آپ کو فائدہ حاصل ہو۔ فی امان اللہ۔
اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔